चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का ये कहना है कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से मामलात चल रहे हैं। कोशिश होगी जो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो वो हासिल किया जाए। हमारी कोशिश है कि क्रिकेट की जीत हो, सबसे ज़रूरी पाकिस्तान की इज़्ज़त है, बाकी सब चीज़ें बाद में हैं। अब जो भी होगा बराबरी की बुनियाद पर होगा। ये नहीं हो सकता पाकिस्तान भारत जाए, भारत पाकिस्तान ना आए। जो फार्मूला बनेगा वो मुस्तकबिल के लिए मिसाल होगा। अब बात सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी तक महदूद नहीं रहेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि कुछ जमातें सियासत के दायरे में रहकर सियासत नहीं कर रही। इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ वो सियासत के दायरे में नहीं आता। एक वजीर आला अमन पर तवज्जो देने के बजाय गोलियां चलाने की धमकियां देता है। गोलियां चलाने की धमकियां देना किस किस्म की सियासत है? खैबर पख्तूनख्वा में 100 से ज़ायद लाशें पड़ी हैं, वो इस्लामाबाद में लाशों की तलाश में है। यौम तासीस की तकरीब से खिताब करते हुए उनका मजीद कहना था, पाकिस्तान की तारीख में इतनी गैर जिम्मेदाराना सियासत नहीं देखी। ये हर दूसरे दिन एहतजाज के नाम पर इंतशार फैलाते हैं। इनका वाहिद एजेंडा अपने लीडर को जेल से रिहा करवाना है। हुकूमत सियासी तर्ज अमल ना रखने वाली सियासत, सियासी जमात पर पाबंदी का सोच रही है। पीपल्स पार्टी का हमेशा मौक़िफ़ रहा सियासी मसाइल का हल मुज़ाकरात में है। अपोजिशन अगर यही रवैया रखेगी तो उनका भी नुकसान है, पाकिस्तान का भी नुकसान है। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान का ये कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की आइन में गुंजाइश है, लेकिन हालात साजगार नहीं है। बानी पीटीआई की रिहाई का फैसला अदालत करेगी, पाकिस्तान के फैसले ट्रंप नहीं करेगा। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान मजीद कहा कि कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत न होने की वजह से जनूबी पंजाब को सूबा नहीं बनाया गया। 26वें आइनी तरमीम में दीनी मदारिस की शिक पर सदर पाकिस्तान के दस्तखत बाकी हैं। मशीर वज़ारत कानून बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं कि पीटीआई पर पाबंदी लगेगी, खैबर पख्तूनख्वा में इमरजेंसी लगेगी, गवर्नर राज लगेगा या कुछ और फैसला एक हफ्ते में हो जाएगा। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर अकील मलिक का कहना था कि केपी की तरफ से विफाक पर तीसरी चढ़ाई की गई है। केपी में कुरम और बाकी अमन आमा के हालात ख़राब हों, लेकिन केपी पुलिस एहतजाज में शामिल हो, इस पर विफाक को गौर करना पड़ेगा। मैं आपको ये बता दूं कि आइनी रास्ता है और इसको सीरियसली बिल्कुल कंसिडर किया जा रहा है। और इस तरह की थ्रेट्स और आज की जो उनकी एक तकरीर है और जो आज उन्होंने अपने पार्टी के लोगों को बुलाया हुआ था, उसके बाद जब उन्होंने कहा कि हम भी गोलियां चलाएंगे, तो ये इस तरह की थ्रेट्स जो हैं ये एक सीरियस सारा मामला है और इसमें बिल्कुल इसको बारीकी से देखा जा रहा है। एक ऑप्शन गवर्नर राज का भी है, लेकिन दूसरा ऑप्शन इसको बैन करने के हवाले से भी है। बलूचिस्तान असम्बली में आपने देखा कि वहाँ पे करारदाद पास हुई, पंजाब में भी रेजोल्यूशन आई है। क्या कुरम की सूरत हाल को बनाया जाएगा इसमें? आप पारा चनार देखें, आप कुरम देखें, आप दीगर केपी में आइसोलेटेड एरियाज़ देखें जहाँ पे केपी की अपनी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं या वहाँ की पुलिस फोर्स है, उसको उसके काम से रोक के और एहतजाज में शरीक होने के लिए जो है उसको फोर्स किया जाता है। इसको सफ़र करेगी, बिकॉज ये एक नहीं, ये दो नहीं, ये स्ट्राइक 3 थी और ये तीसरी बार थी कि वफाक पे चढ़ाई। और ये चीज़ ये तय पा चुका है कि इमरजेंसी, गवर्नर राज या तरीके से पे पाबंदी, इन तीनों में से कुछ ना कुछ होना है। अभी फैसला ये करना है कि इन तीनों में से कौन सा स्टेप उठाने तरीके से। क्या इसके अलावा भी कोई ऐसा अप्रोप्रिएट मेजर हमें नज़र आया जो केपी की अवाम के बेहतरीन तर मफाद में होगा और पाकिस्तान के बेहतरीन तर मफाद में होगा, वो ऑप्शन जो है एक्सरसाइज किया जाएगा। हो सकता है इन तीनों या चारों ऑप्शन जो आपने मेंशन किए, इसके अलावा भी कोई ऑप्शन देखा जाए। अगले हफ्ते में ये फैसला हो जाएगा, अगले हफ्ते में ये फैसला हो जाएगा कि अगले हफ्ते में ये फैसला हो जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर का दौरा कोहाट कुरम के मामले पर कायम ग्रैंड जिरगे में शिरकत खिताब में कहा कि जो भी हथियार उठाएगा दहशत गर्द कहलाएगा। दहशत गर्दों का इंजाम जहन्नुम है और जो भी अमन को ख़राब करेगा उसके साथ दहशत गर्दों वाला सलूक किया जाएगा। इलाके में कायम तमाम मोर्चे बिला तफरीक ख़त्म किए जाएँ। फ़रीक़ैन के दरमियान नफ़रत की फ़िज़ा को ख़त्म करने के लिए मुकामी माहिदीन अपना किरदार अदा करें। जो लोग इलाके में अमन ख़राब कर रहे हैं, मुकामी कम्यूनिटी उसकी निशानदेही करे। फ़ौज, पुलिस और इंतज़ामिया मिलकर इलाके में पाबंदियाँ अमन के लिए मरबूत कोशिश कर रहे हैं। ग्रैंड जिरगा मुकम्मल अमन के क़याम तक इलाके में रहे। सूबाई हुकूमत हर मुमकिन सपोर्ट फराहम करेगी।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے احتجاج پر توہین عدالت کیس میں سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر، آئی جی اسلام آباد کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے فریق نمبر 5 پی ٹی آئی کو نوٹس جاری نہیں کیا۔ رپورٹ دیکھیے۔ اسلام آباد میں تحریک انصاف کا احتجاج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کیس کی سماعت۔ عدالت نے سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی۔ F7 کی تاجر تنظیم کے صدر نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے اور نظام مفلوج کیے رکھا۔ مظاہرین بزور طاقت بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنے کا مطالبہ لے کر آئے تھے۔ حکومت اور انتظامیہ امن و امان برقرار رکھنے میں ناکام رہی۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کرنے پر تمام فریقین کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ یورپی روٹس پر پابندیاں پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن اور سول ایویشن کا تقریباً 450 ارب سے زائد ہڑپ کر گئی ہیں۔ 4.5 برسوں میں پی آئی اے کو 220 ارب اور سول ایویشن کو تقریباً 250 ارب کا نقصان ہوا۔ نجکاری کمیشن ذرائع کے مطابق یورپی روٹس کی بحالی پی آئی اے کی نجکاری میں اہم سنگ میل ثابت ہوگی۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ یورپی روٹس پر پابندیاں، پی آئی اے اور سول ایویشن کو 4 برسوں میں 450 ارب روپے سے زائد کا نقصان۔ یورپی روٹس پر پی آئی اے کی بحالی سے ادارے کی نجکاری میں بھی اہم پیش رفت کا امکان۔ نجکاری کمیشن ذرائع کے مطابق یورپی روٹس پر پابندیوں سے پی آئی اے کو 220 ارب اور سول ایویشن کو تقریباً 250 ارب روپے کا نقصان ہوا، جبکہ موجودہ پابندیوں کے اٹھ جانے سے قومی خزانے پر بوجھ اور پی آئی اے کی نجکاری کے لیے بھی اہم سنگ میل ثابت ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق یورپی روٹس پر پابندیاں ختم ہونے کے بعد برطانیہ کے روٹس بھی جلد بحال ہونے کا امکان ہے۔ یو کے کے لیے فلائی روٹس بند ہونے سے نقصانات کا تخمینہ بھی لگایا جائے گا، جبکہ یو کے کے لیے روٹس بحالی پی آئی اے کی نجکاری سے قبل کروائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق پی آئی اے کی نجکاری کے حوالے سے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ معاہدے کے تحت فروخت پر بات چیت جاری ہے، جو جلد طے پا جائے گا۔ جون 2020 میں پائلٹس کے جعلی لائسنس کے معاملے پر یورپی یونین ایئر سیفٹی ایجنسی نے پی آئی اے پر یورپی ممالک کے لیے پروازوں پر پابندی عائد کر دی تھی، جو اب حکومتی کاوشوں سے 29 نومبر 2024 کو ختم کر دی گئی ہے۔ دہشت گردی کے خدشات۔ سی ٹی ڈی کے مختلف شہروں میں 242 آپریشنز انٹیلیجنس بیس آپریشن کے دوران رواں ماہ 34 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ مدثر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ دہشت گردی کے خدشات۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے پنجاب کے مختلف شہروں میں آپریشن 242 انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کے دوران رواں ماہ 34 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق کارروائی لاہور، بہاول نگر، بہاولپور، گجرانوالہ، فیصل آباد، راولپنڈی اور ناروال سمیت دیگر کئی شہروں میں کی گئیں۔ لاہور سے فتنہ خوارج سمیت دیگر تنظیموں کے 11 انتہائی خطرناک دہشت گردوں کو بارودی مواد اور اہم عمارتوں کے نقشوں سمیت گرفتار کیا گیا۔ دہشت گردوں سے دھماکہ خیز مواد، ڈیٹونیٹرز، حفاظتی فیوز وائر، گولیاں، ہینڈ گرنیڈ، آئی ای ڈی بم اور پرائما کارڈ برآمد کیے گئے۔ دہشت گردوں کی شناخت زبیر، اسلم، ابوبکر، فدا حسین، فہد سلیم، سیف اللہ، نفیس، اسرار، حاجی شاہ اور عبداللہ وغیرہ کے نام سے ہوئی۔ دہشت گرد لاہور میں ایک اہم سرکاری عمارت کو ٹارگٹ کرنا چاہتے تھے۔ رواں ماہ میں 7536 کامبنگ آپریشنز کے دوران 637 مشتبہ افراد گرفتار کیے گئے۔ کامبنگ آپریشنز میں 2,35,630 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی۔ ترجمان سی ٹی ڈی پنجاب کے مطابق سی ٹی ڈی محفوظ پنجاب کے ہدف پر عمل پیرا ہے، دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم ہے۔